رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا، جس نے بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا۔ زندگی جن کی دشوار تھی، ان کو جینے کا ڈھنگ دے دیا۔ قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین۔ قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین۔ قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ یہ زمینی جو ہیں فاصلے، جلدی ہی اب سمٹ جائیں گے۔ یہ زمینی جو ہیں فاصلے، جلدی ہی اب سمٹ جائیں گے۔ قائد الطاف خوشیاں لیے شان سے جب وطن آئیں گے، جگمگائے گی ہر ایک جبین، ایک دن ہوگی فتح مبین۔ جگمگائے گی ہر ایک جبین، ایک دن ہوگی فتح مبین۔ جگمگائے گی ہر ایک جبین، ایک دن ہوگی فتح مبین۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ چھپ نہ پائے گا باطل کہیں، متحد ہے مکان و مکین۔
न पाएगा बातिल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन। फिक्र अल्ताफ जाना फरी और खुदा पर है अपना यकीन। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जां आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जां आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जां आफरी। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। अमीर, हर नवा जिसकी जां आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जां आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जां आफरी। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। आफरी की जां आफरी, कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जां आफरी। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। रहीम पियर अल्ताफिस्ट अपने एक और भरपूर प्रोग्राम के साथ 28 जुलाई 2020 को एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत है। आज का प्रोग्राम हमारे रूटीन के फॉर्मेट से ज़रा हमने एक आजमाइशी तौर पे एक नए अंदाज से शुरू करने की कोशिश की है कि मैं अपने
सामाइन और नाजरीन से सबसे पहले कायदे तहरीक मोहतरम जनाब अल्ताफ हुसैन भाई को आदाब और दुनिया भर में उनके चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। हक वजूद, सिंध वजूद, सिंध जो वजूद और जिए सिंधु देश। कहीं शाम है कहीं सुबह है, तो गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, नमस्ते, हर तरीके से हम आपको खुश आमदीद कहते हैं, अपने सामाइन को, अपने नासरीन को। हम अपने प्रोग्राम के जो फॉर्मेट की तब्दीली हमने कोशिश की आजमाइशी तौर पे कि इसमें हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान शरीक होंगे। हम उनसे गुफ्तगू आखिरी हिस्से में करेंगे। उससे पहले हम चाहते हैं कि हमारे सामईन, नाज़रीन, कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के चाहने वाले वीआर अल्ताफिस के जरिए अपने तासुरात का इजहार कर सकें। जैसे हम माजी के प्रोग्रामों में हम कॉलर्स की सवालात लिया करते थे, तो अब हमने एक कोशिश की है कि हम एक आध प्रोग्राम या वीकली या हफ्ते दो हफ्ते में ऐसा प्रोग्राम भी करेंगे जिसमें एक हिस्सा हम अपने व्यूअर्स के लिए, अल्ताफ हुसैन भाई के चाहने वालों के लिए रखें कि वो आए, अपने ख्यालात का इज़हार ऑडियो के जरिए और चाहे तो वीडियो के जरिए करना चाहें तो वो हमसे राब्ता करें, ताकि हम उनकी आवाज़, उनकी तस्वीर, उनकी वीडियो उनके अल्फाजों में दुनिया के सामने पेश कर सकें। तो इसी सिलसिले से जो मौजूदा हालात हैं, अभी जो कराची में तूफानी बारिश ने तबाही फैलाई है और गद्दारों की गफलत, अय्याशियाँ, लापरवाही, बदउनवानी, ये तमाम उसके मुहर्रिकात हैं। मौसम आता है, मौसम में बारिश होती है, बारिश की ये नहीं होता कि अचानक हो गई, ये सारी चीजें इस पे भी गुफ्तगू होगी। और गुज़श्ता हफ्ते अल्ताफ हुसैन भाई ने 2 खिताबात किए। एक तो वीडियो लॉग था 20 मिनट का, लगभग 20 मिनट का, जिसमें अल्ताफ हुसैन भाई ने एक भरपूर मैसेज दिया है, और दूसरा एक लेक्चर था अल्ताफ हुसैन भाई का जो फ्राइडे का था। ये 2 भी इसका हिस्सा है। और मेरे साथ मौजूद हैं आज हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान शफी बुरफत भाई, मोहम्मद शफी बुरफत भाई, जो जस्मम के चेयरमैन हैं। और जैसे आपको अपने सामीन को बताया कि हमारे फॉर्मेट जो है हमने इसको तब्दील किया है। हम कोशिश करेंगे कि हम पहले हिस्से में अपने कॉलर्स को, व्यूअर्स की कॉल्स को ले लें, ताकि वो अपने ख्यालात का इजहार भी करें, और अगर उनके जहन में कोई सवाल है तो वो हम नोट करते रहेंगे, फिर हम अपने आखिरी हिस्से में इनको आपको जवाब भी देंगे। ये तरीका देखते हैं हमारा कहाँ तक काम रहेगा। आईटी की टीम से हम गुजारिश करेंगे कि आईटी के पास अगर कोई कॉलर मौजूद है तो मुझे इन्फॉर्म कीजिए, फिर हम उसको लाइन अप करते हैं। वीआर अल्ताफिस वाली जो कॉलर है उस पे उनको ले लीजिए। मेरे बहुत ही प्यारे अल्ताफ हुसैन भाई, डॉक्टर शफी बरफत भाई, रुकनुद्दीन ताज भाई, और वो तमाम लोग जो मैंने ये मैसेज रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, वो जो सुन रहे हैं, तमाम व्यूअर्स को मेरा बहुत बड़ा सलाम। मैं जो ये मैसेज रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, इसमें मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान की आर्मी और आईएसआई ने जितने जुल्म और सितम किए हैं 72 साल की तारीख़ में, एक एक जुल्म अब सब आया होता जा रहा है। पाकिस्तानी कौम के बेशुमार जिनको समझ बूझ है वो सब समझ रहे हैं कि उनके साथ क्या हो रहा है। पाकिस्तान तबाही और बर्बादी के ढेर में तब्दील हो चुका है। बलोचों की जो वीडियो पाकिस्तान आर्मी ने जिन बलोचों को शहीद किया है, इनकी हिम्मतें देखें कि इन वीडियो को वायरल भी करते हो। वाह, क्या बात है तुम्हारी। मैंने वीडियो देखी है जिसमें हेलीकॉप्टर से बलोचों को जिंदा फेंका गया है नीचे, उनके हाथ पैर बांधे गए, और तकरीबन 5 बलोच थे जिनको फेंका गया, उनको शहीद किया गया है, और वीडियो बनाई गई और वीडियो को वायरल किया गया। इनकी हिम्मत देखें। एक मकान के दरवाजे से एक बलोच को निकाला, उसको बाहर बिठाया, वो बहुत बुरी तरह से उसको तशद्दुद को निशाना बनाया गया था, और बाहर इसको गोलियां मारी गई। ये लॉ को नाफिज करने वाले लोग हैं, क़ानून को नाफिज करने वाले लोग हैं,
قانون کا تم لوگ خود مذاق اڑا رہے ہو. یہ کون سے قانون میں لکھا ہوا ہے؟ یاد رکھو جو کچھ تم ظلم کر رہے ہو اس کا بہت بری طرح سے انتقام لیا جائے گا. اچھی طرح سے کان کھول کے سن لو. بلوچ کہیں کہیں جواب دینے کی کوشش کر رہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. ہم بلوچوں کے سب سے بڑے شہید استاد اسلم بلوچ شہید، جن کو پیار سے جنرل اسلم بلوچ بھی کہتے ہیں، ان کو بہت بڑا سلام. بلوچ اپنی دھرتی پہ ہزاروں سال سے رہ رہا ہے. جی پختون اپنی دھرتی پہ ہزاروں سال سے رہ رہا ہے. جی سندھی زبان بولنے والے اپنی دھرتی پہ ہزاروں سال سے رہ رہے ہیں. ان کی تاریخ تو سب سے زیادہ پرانی ہے. پاکستان آرمی والے ان دھرتی پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ظلم و ستم کر رہے ہیں. یہ کسی صورت سے نہیں ہوگا. وقت بدلنے والا ہے. اچھا پاکستان آرمی والوں، ایک بات بالکل کان کھول کے سن لو، اچھی طرح سے اپنے دماغ میں بٹھا لو. ہم تمہارے کسی شہید کو نہیں مانتے. ہم تمہارے کسی شہید کو نہیں مانتے. اگر ہم نے تمہارے کسی شہید کو مان لیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جس کاز کے لیے لڑ رہا تھا اس کو بھی ماننا پڑے گا. اگر ہم نے اس کاز کو بھی مان لیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جس ادارے کی طرف سے لڑ رہا تھا اس ادارے کو بھی ماننا پڑے گا. اور وہ جس ادارے کی طرف سے لڑ رہا تھا اس ادارے نے پاکستان میں 72 سالوں میں جو ظلم و ستم کیے اس کو بھی ماننا پڑے گا. یاد رکھو ہم چے نہیں ہیں. ہم پاگل کے بچے نہیں ہیں. ہمارا ضمیر جاگ رہا ہے. ہم کبھی بھی کسی صورت سے اس کو برداشت نہیں کریں گے. ہم تمہارے کسی شہید کو نہیں مانتے. جی جی ابھی حال ہی میں جو بلوچوں نے، ہمارے بلوچ بھائیوں نے جو کارروائیاں کی ہیں جس میں کچھ تمہارے لوگ جو مرے ہیں پاکستان آرمی کے، جن کو تم شہید بولتے ہو، اللہ پاک کی قسم یہ تمام کے تمام کتے کی موت مرے ہیں. کسی شہید کو ہم نہیں مانتے. اچھا اب میں تمام الطافظ بھائیوں سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں. جی جی یاد رکھو اس وقت ہماری تحریک کا انتہائی اہم ترین فیز شروع ہونے والا ہے. اور سندھ دھرتی ہماری اپنی دھرتی ہے. ہم اس دھرتی میں پیدا ہوئے ہیں. سندھی دھرتی کی تاریخ پڑھو، ان کے ہیروز کو پڑھو کہ ان کے ہیروز کون ہیں، ان کے شہدا کون ہیں. سندھ دھرتی کا سب سے پہلا شہید راجہ داہر ہے جس کو بہت بڑا سلام. وہ میدان چھوڑ کے بھاگا نہیں. اس نے میدان میں جان دی اپنی سندھ دھرتی کی حفاظت کرنے کے لیے. راجہ داہر کو بہت بڑا سلام. اس کے علاوہ سندھی تاریخ کو پڑھو، سندھی زبان کو سمجھو کہ سندھی زبان کیا ہے، اور ان کی زبان سیکھنے کی کوشش کرو. ان کی تہذیب کو سمجھو، ان کی ثقافت کو سمجھو. ان کے ساتھ باہمی میل جول بڑھاؤ. یہ وقت کا تقاضا ہے. ان کے ساتھ دوستیاں کرو. ممکن ہو تو کاروباری شراکت داریاں کرو. اور اگر پاسبل ہو تو رشتہ داریاں قائم کرو. لڑکی ان کو دے دو، ان کی لڑکی اپنے گھر لے آؤ. یہ ایک ایسا اٹوٹ رشتہ بن جائے گا، اٹوٹ رشتہ سوری، جی مضبوط جی بندھن بن جائے گا. جی اور اس کے علاوہ میں ایک چیز اور کہنا چاہ رہا ہوں، اور جی وہ جی یہ کہ اس وقت ایک ٹرینڈ ہیش ٹیگ بہت مقبول ہو رہا ہے، اور وہ ہیش جی ٹیگ ہے کراچی نیڈ الطاف. جی میں جی کراچی کے تمام نوجوان نسل کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. اگر آپ کی پاسبل آواز ہے، کم ہو گئی. ہمت ہے
तो बाहर निकलो और चॉकिंग करो, कराची की दीवारों पर लिखो कराची नीड अल्ताफ। जी जी अगर आपको कोई महसूस हो रहा है कोई भी मतलब आप ये नहीं काम कर सकते, तो मैं आपको मुतबादिल नारे दे देता हूँ। आप लिखो जिए सिंध धरती माँ, जी या एक और नारा देता हूँ राजा दाहिर तुझको सलाम। इस तरह के जी नारे लिख दो। अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो फिर एक काम करो, जी ट्विटर पर आ जाओ। ट्विटर पर जी जो इस वक्त पॉलिसी चल रही है हैशटैग की, उसमें भरपूर हिस्सा लो। जी आप जब हैशटैग चल रहा हो, अगर आपको ये सब कुछ नहीं आता तो किसी भी मोबाइल मार्केट में चले जाओ, वहाँ जो जी सॉफ्टवेयर वाले बैठे हुए होते हैं उनको 100 या 200 जी रुपये दो, वो आपको सब सिखा देंगे कि हैशटैग कैसे अपनाया जाता है, क्या पॉलिसी जी होती है, जी किस तरह से उसको करना है। आप जी हैशटैग को की जो भी ट्रेंड होता है उसको लाइक कर लो, यानी ट्विटर की ट्वीट को, या जी उसको रीट्वीट करो और कम से कम एक कमेंट दे दिया करो, और साथ में जी नीचे हैशटैग डाल दो। ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, ये आप सीख जाओगे। याद जी रखो यही वक्त है। अभी माशाल्लाह हमारे पास अल्ताफ़ हुसैन भाई हैं, जी सिंधी कौम के लिए पास भी अल्ताफ़ हुसैन भाई हैं। जी यही वक्त है। हमारे अल्ताफ़ भाई की सेहत और फिटनेस लेवल माशाल्लाह बहुत अच्छे है, बहुत बेहतर है। अल्ताफ़ जी भाई और उनकी टीम बहुत मेहनत से काम कर रहे हैं। जी इंशाल्लाह रिजल्ट ज़रूर निकलेगा। याद रखें, अगर अल्ताफ़ भाई के होते हुए हमारे पास बहुत ज़्यादा वक्त नहीं है, याद रख लीजिए, जी बस चंद साल हैं और यही वक्त है। इस वक्त तहरीक ज़ोरों पर है हमारी। अगर अगर अल्ताफ़ भाई के होते हुए हम अपने मकसद पे हासिल नहीं कर सके, तो याद रखना तवील गुलामी हमारी मुंतज़िर है। ठीक है। दुरुस्त पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान आर्मी मुर्दाबाद, ISI मुर्दाबाद। जी अल्लाह पाक पाकिस्तान आर्मी को नीस्त तो नाबूद कर दे, तबाह बर्बाद कर दे। आमीन जय सिंध धरती माँ। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। ये देखिए मैं इस अपने इन्होंने अपना नाम नहीं बताया था और उन्होंने कहा था मेरा नाम अगर आपने बताना है तो अल्ताफिस्ट बताएं, मतलब अल्ताफ भाई से मोहब्बत और फिर हमारे इस चैनल से मोहब्बत ये अल्ताफ भाई की बदौलत, तो उन्होंने कहा था मेरा नाम आप अल्ताफिस्ट लिखें। तो ये इनकी मोहब्बत है, शफकत है, और इन्होंने जिन ख्यालात का इजहार किया, फिर अपने सामाईन और नाज़रीन को बता दें कि हमने अपने प्रोग्राम का फॉर्मेट तब्दील किया है और हमने पहले हिस्से में शुरका को अपने व्यूज के साथ बात करने की मतलब टाइम लिमिट हमने उसको थोड़ी सी बढ़ा दी कि जैसे कॉलर पहले सिर्फ सवाल किया करते थे, तो अब सवाल नहीं कि वो 2 4 5 मिनट में अपनी बात करें। तो उन्होंने अपने गम गुस्से का इजहार किया ये कातिल आर्मी के खिलाफ, और फिर उन्होंने कुछ तजावीज दी कि आप ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, जिए सिंध धरती माँ लिखें, राजा दाहिर को सलाम लिखें और ट्विटर पे आ जाए, मतलब किसी ना किसी तरह के अपने आप को एक्टिव करें। यही मशवरे हमें चाहिए, यही हौसला हमें चाहिए। हम सबको मिल के हम अल्ताफ भाई की रहनुमाई में अपने काम की तरफ आगे बढ़ेंगे। इसी तरह मेरे साथ अभी एक और कॉलर मौजूद है, क्योंकि हमने पहला हिस्सा रखा ही अपने व्यूअर्स के लिए है। तो मैं मेरी आवाज आ रही है आपको? जी मेरी आवाज आ रही है आपको? प्लीज अपनी तरफ से आप दूसरी डिवाइस की जी जी आप अपनी बात का आगाज कीजिए, नाम बताना चाहे बताइए। मोबाइल फोन से बात कर रहा हूँ। जी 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 आप उस वक्त ऑनलाइन हैं, लाइव जा रहे हैं, आप अपनी बात शुरू कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम मोहम्मद रफीक है, मैं कराची में मलीर के इलाके में रहता हूँ। जी जी मैंने आपके प्रोग्राम को कई मरतबा देखा है। जी जी मेरी कोशिश थी कि किसी तरह आपसे बात करूं, जी तो जी अल्लाह ने मौका दिया जी जी कि आज रात में मेरी आप बात सुन रहे हैं। जी जी सर मैं भी एमकॉम का बहुत पुराना कारकुन हूँ जी और बहुत सारी चीजें हैं जो आप आजकल सोशल मीडिया पर नजर आती है, जी जी तो उसको देख कर बड़ा दुख होता है। जी कारकुन काम करने के लिए तैयार नहीं होते। अगर कारकुन ये सोचे कि ये काम करेंगे तो मारे जाएंगे, जी तो ये समझ ले कि आप कुछ ना करके भी मारे जाएंगे। दुरुस्त। तो बेहतर यही है
کہ اپنی قوم کی آزادی کے لیے کچھ نہ کچھ کریں. صحیح. اور کارکن یہ یاد رکھیں کہ بہت پہلے الطاف بھائی نے کہہ دیا تھا کہ سب کے ہاتھ کھلے ہیں, کسی پر کوئی پابندی نہیں ہے. وہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ایک دفعہ الطاف بھائی ہمارے ہاتھ کھول دیں, جی تو ان کے ہاتھ کھلے ہیں. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اب اجازت نہیں ہے, وہ تمہارا بندہ نہیں ہے, جی وہ یقیناً ایجنسی کا بندہ ہے, کوئی غدار ہے, قوم کا غدار ہے. جی اور یہ بھی بات ریکارڈ پر موجود ہے, الطاف بھائی نے کہہ دیا ہے جی کہ اب معافی کسی کو نہیں ملے گی. جی جی اب جو کارکن غداروں سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ رابطے میں ہے, وہ بھی غداری کے زمرے میں آئے گا. بالکل. اس طرح جی پرانے غدار میں یہ اپنا 22 اگست کو جو غدار کھل کر سامنے آیا, جنہوں نے الطاف بھائی کو بہت نقصان پہنچایا ہے, عوام کو نقصان پہنچایا ہے, تحریک کو نقصان پہنچایا ہے, کراچی شہر کو نقصان پہنچایا ہے, کہ حالیہ بارش کو دیکھ رہے ہیں آپ جی کہ اکثر وہ باتیں کرتے تھے کہ اور کہتے آ رہے کہ ہم گراؤنڈ پر کھڑے ہیں. جی ارے بھائی وہ کون سے گراؤنڈ پر کھڑے ہو تم لوگ؟ قائد کو تم نے مانج کر کے پنجابی فوج کو خوش کیا, تم نے سندھ کے سارے اختیارات, وسائل, زمین, بجلی, گیس, ہر شے پر پنجابی کا قبضہ کروا دیا. تم اس کو گراؤنڈ پر کھڑا ہونا کہتے ہو؟ الو کے پٹھوں, تم دراصل پنجابی فوج کے غلام بن چکے ہو. الطاف بھائی اور ان کی ٹیم غدار اور سندھ کی عوام کو سودا کیا, کیا بھلا کیا, کتنے لوگوں کو برسر روزگار ہوئے. شرم تم حرامزادوں کو نہیں آتی. شہریوں کے گھر گرا دیے, کاروبار گرا دیے, روزگار لوٹ لیے, لیکن تم لوگوں نے ایک لفظ نہ بولا. اس کو تم گراؤنڈ پر کھڑا نہیں کہتے ہو؟ ارے تم تو فوجی کی بھروس کرتے ہو, جنرلوں کے غلام ہو. جی اچھا, بس میری آپ سے گزارش ہوگی کہ کوشش کیجئے کہ ٹھیک ہے آپ کا غم و غصہ ہے کہ آپ مطلب تہذیب میں رہ کے ان کو برا بھلا کہہ لیں, بس ایک چھوٹی سی گزارش ہے. یقیناً آپ کا غصہ ہے, آپ کی تکلیف ہے, ہمیں اس کا احساس ہے, لیکن ہمیں اپنے قائد کی تربیت کو یاد رکھنا چاہیے. یہ میری گزارش ہے, پلیز جاری رکھیے اپنی بات. ٹھیک ہے, لیکن غصہ تو بہت ہے لوگوں پہ. جی جی اور اس کو لوگ کہتے ہیں کہ ہم گراؤنڈ پر کھڑے ہیں. کہاں سے کھڑا بھائی؟ تم کھڑے ہوئے نہیں ہو, بلکہ تم پنجابی فوج کے آگے سر مسجود ہو گئے ہو, ان کو سجدہ کرتے ہو. جتنا امداد ملتی ہے, کئی سو جو ٹیکس کی رقم ملتی ہے, جو بچ ملتا ہے, اس کو تم لوگ فوج آپس میں بانٹ لیتے ہو. شہر پہ کوئی نہیں لگاتے. جب تک الطاف بھائی کے پاس اختیارات تھے, الطاف بھائی اپنی نگرانی میں خود صفائی کرواتے تھے. اور یہ موقع تو ہفتہ صفائی کا ایسا آیا تھا کہ الطاف بھائی نے خود جھاڑو لگائی. اور دنیا کو کوئی ایسا لیڈر دکھا دو جس نے اپنے کارکنان کے ساتھ مل کر جھاڑو لگائی ہو, صفائی کا کچرا اٹھایا ہو, دنیا میں کہیں کچھ نہیں ملتی. جی آپ کوئی اور پچھلے دنوں جی جی میں ایک بہت اہم بات کرنا چاہتا ہوں. میں پچھلے دنوں ایک جگہ جا رہا تھا, لیکن میں وہاں جا نہیں سکا, تو وہ بہت اہم ہے. میں چاہتا ہوں کہ میری آواز سندھ کے لوگ بھی سن لیں. جی جی ٹھیک. کہ کراچی میں پیراڈائز پوائنٹ, جو کہ کسی زمانے پکنک اسپاٹ ہوا کرتا تھا, ہاکس پہ پیراڈائز, فلموں اور ڈراموں کی شوٹنگ وغیرہ بھی ہوتی تھی, درست, اس مقام کو گزشتہ کئی سالوں سے عوام کے لیے بند کر دیا گیا ہے. جی اور یہاں رینجر بٹھا دی گئی ہے جی جو عوام کو ہاکس میں سے آگے نہیں جانے دیتی. جی وہاں کیا ہو رہا ہے ایسا؟ ہزاروں چائنیز دن رات کام کر رہے ہیں. یہاں ہزاروں چائنیز دن رات کام کر رہے ہیں. غور سے سنیں, جی جی یہاں ہزاروں چائنیز دن رات کام کر رہے ہیں اور نیوکلیر پلانٹ بنا رہے ہیں. نیوکلیر پلانٹ بنا رہے ہیں جہاں سے 5,500 میگا واٹ بجلی بنا کر پنجاب کو بھیجی جائے گی. اور یہاں چائنیز کے لیے ایک ڈیفینس پورٹ بھی بن رہی ہے جہاں سے چینی دفاعی سامان براہ راست آ رہا ہے. جی یہ منصوبہ کراچی کو چین کے سپرد سونپنے کا ہے, اور اس کا فائدہ پنجاب اور چین کو ہوگا. اگر خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ ہو گیا تو پوری کراچی تباہی سے دو چار ہو سکتا ہے. تو میری تمام سندھ کے جوانوں سے, اب سندھی مہاجر تو بھائی ہے نا,
जी जी हिमाचल प्रदेश की अच्छी लीडरशिप मिली है, इतना अच्छा अटार बना, अल्लाह इसको कामयाब करे। सिंधु देश के ग्राम तक अल्लाह पाक सबको कामयाबी दे दे। कि नौजवान सुन ले कि इत्तेहाद में बरकत है, एक हो जाओ, अल्ताफ भाई की आवाज पर रब्बे का, और जो वो कहना चाह रहे जी उसको समझो। ये नेट पर सर्च करें, अल्ताफ भाई के तमाम खिताबात मौजूद है, जी उनको गौर से सुने। जी। अगर अब भी नहीं जानिए तो याद रखना, तुम पंजाबी फूट के गुलाम बन जाओगे, पंजाब के गुलाम बन जाओगे। तुम्हारी माएं, तुम्हारी बहनें, बस मैं क्या अल्फाज इस्तेमाल करूं जी कि शर्म आती है, जी चले महाराज इज्जत नीलाम होंगी। जी। नहीं नहीं, आपने अपने बहुत अच्छे ख्यालात का इजहार किया, आपका शुक्रिया। आपने एक तवज्जो दिलाई कि पैराडाइज पॉइंट हॉक्सबे से आगे जो जाया करते थे, तफरीह का एक पॉइंट था, पिकनिक पॉइंट था, सी साइड थी, उसको बंद कर दिया गया है। तो ये हमने नोट भी, बिल्कुल सच है। नहीं नहीं, आपकी बात सराखों पे हमने इसको नोट कर लिया है, और हम इसके शफी बुरफत भाई भी सुन रहे हैं, हम इसका जवाब भी लेंगे, और शफी बुरफत भाई की भी नजर है, सिंधी साथियों की तमाम की नजर है, इंशाल्लाह इस पे हम जवाब भी देंगे। आपका बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिए। ये देखिए, हमने एक आजमाइशी कोशिश की है, और हमें खुशी है कि अल्ताफ भाई के चाहने वाले अपने ख्यालात का इजहार उस अंदाज में कर रहे हैं जो उनके दिल की बात है। उनकी हिम्मत को और उनकी जुर्रत को सलाम है कि कराची से और दीगर इलाकों से जैसे ये हमें राब्ता कर रहे हैं। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि एक और कॉल आ जाए, तो उसके बाद फिर हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जी, IIT की टीम है। नहीं, ये कॉल्स आ रही थी, लेकिन मैं उनको लाइन अप नहीं कर पाया। आप थोड़ा सा मेरी मदद कर दें। जब ये आखिरी रफीक साहब बात कर रहे थे, तो ये अस्सलाम वालेकुम जी, आप लाइव हैं, आप अपनी बात कर सकते हैं, आप अपना नाम बताना चाहें बता सकते हैं, और जो पैगाम देना चाहें आपको वीर अल्ताफिस के जरिए दुनिया भर में देखा और सुना जा रहा है। जी जी सर, मैं आपको बताता हूँ। पहले तो मैं अल्ताफ भाई का शुक्रगुजार हूँ। अल्ताफ भाई ने मुझे इस काबिल समझा कि मैं यहाँ पर ऑनलाइन बात कर रहा हूँ। अल्ताफ भाई और जितने सिंधी भाई हैं हमारे और गुर्जी भाई हैं, उन सबको मेरा सलाम। वालेकुम सलाम। मेरे तो ये जलन होती है, बस मुझे ये फोन खोलता है मेरा, जब मैं मुस्तफा कमाल को, फारूक सत्तार को, आमिर खान को जब ये देखता हूँ। मैं कराची में 2018-2019 में देखा मैंने, ये रेंजर्स के आर्मी के जूते चाटते हैं। आज इन लोगों के पास बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, सब कुछ है। हाँ वही है, वही झंडा लगा रहे, वही कुर्सी लगा रहे, वही चादर बिछा रहे अल्ताफ भाई की मोहब्बत में, गलियां साफ करवा रहे अल्ताफ भाई की मोहब्बत में। लोग आज भी कॉर्नर मीटिंग होती है, इजलास होता है, फारूक सत्तार आते हैं, कोई भी आते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में आते हैं, तो ये देख के मेरा खून खौलता है। इनके साथ रंजत होती है, आर्मी होती है। कहीं अल्ताफ भाई का नाम ले लो ना कराची के अंदर, मलिक के अंदर, तो वहाँ कहते हैं रंजत आ जाएगी, मारेगी अगर तुमने अल्ताफ हुसैन का नारा लगाया या कुछ किया। इतनी पाबंदी, इतना सब कुछ, तो क्यों तुम हो रहा है? आखिर क्या वजह है? हमने क्या किया है? इतने MKM लंदन का जो भी पकड़ा जाता है, दहशत गर्द है, क्यों है ऐसा दहशत गर्द? क्या किया उसने? क्यों इतने बेगुनाह मारे? आज देखिए मॉडल कॉलोनी के कब्रिस्तान में इतने शहीद हमारे हैं। अफसोस होता है इन लोगों के ऊपर, आर्मी के ऊपर, रंजस के ऊपर। उनको तो मैं खड़े रहा हूँ, गोलियां मार दूं, बड़ा अफसोस होता है। आज जब भी मैं यहाँ पर मलेशिया में आ गया हूँ, इन्हीं आर्मी और रेंजर SI के चक्कर में पीछे लगे हुए थे। मैं विजिट वीजे में यहाँ आया हूँ, तो मैंने यहाँ पर सियासी पाबंदी की। चले कोई शौक नहीं था। कराची रोशनी का शहर था, वो अब अंधेरों का शहर हो गया। नहीं जो मैं बह गया, नहीं बहता ही चला गया। नहीं, इंशाल्लाह अल्ताफ हुसैन भाई की रहनुमाई में अब अपनी हतमी मंजिल कहना चाहिए। अल्ताफ भाई ने मुस्तफा कमाल की पप्पी ली, फारूक सत्तार की पप्पी ली। वो साले आज वो अल्ताफ भाई को गाली देते थे। शर्म आनी चाहिए इन कुत्तों को, सलीलों को, हरामखोर। नाला था इन लोग की शक्ल पे, इन लोग की किरदार पर। आज भाई को भूल गए ये लोग।
जी जी जी, बहुत शुक्रिया आपका। जी ये लगन जी ये जी भाई जी जी। बस अब ये हमारी एक आजमाइशी कोशिश थी, हम इंशाल्लाह फिर इसको आगे कंटिन्यू करेंगे क्योंकि बुरफत साहब हमारे साथ मौजूद हैं और मैं नहीं चाहूंगा कि हम इतना इंतजार कराएं और अपने व्यूअर्स से हम दोबारा गुजारिश करेंगे कि अपने ख्यालात का इजहार भी करें, हमें तजावीज़ भी दें कि हम इस सिलसिले को जारी रखें या ना रखें। लेकिन उससे पहले मैं आईटी की टीम से गुजारिश करूंगा कि बुरफत साहब के पास जाने से पहले अगर हम कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के खताबात का हिस्सा सुना दें और साथ साथ कराची में जो तूफानी बारिश है, अभी तमाम हमारे कॉलर्स ने ढके छुपे अल्फाज में और ये आखिरी साथी ने या कॉलर ने तो हमें बिल्कुल वाज़े पैगाम दे दिया कि लगता है एक और कॉल है। हेलो, अच्छा होल्ड कीजिए जी, आप लाइव हैं, प्लीज कॉल कीजिए, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि मेरी गुजारिश है आपसे कि हमारा ये पहला आजमाइशी प्रोग्राम है, हमारे 3 कॉल। कामरान भाई हैं? जी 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 जी, मैंने ले लिया है, लाइव है, आप लाइव हैं, आप लाइव हैं। मैं कामरान भाई से गुजारिश कर रहा हूँ कि आप कोशिश कीजिएगा मुख्तसर बात करें क्योंकि हमारा आजमाइशी प्रोग्राम है, हम पहले ही 3 कॉलर्स को ले चुके हैं, इंशाल्लाह इसको जारी रखेंगे। जी कामरान भाई, अपनी बात का आगाज कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रुकन भाई, शफी बरफत भाई और सबसे पहले जो है अल्ताफ भाई को मेरा बहुत बहुत सलाम और दुआएं। भाई बात ये करनी थी कि देखें, एक चीज जो है वो जो कि हम सबको पहले से पता है, मैं बहुत मुख्तसर बात करने की कोशिश करूंगा। अस्करी बिजनेस, इन लोगों ने अपने बिजनेस, आर्मी ने, इस गद्दार फौज ने अपने बिजनेस इतने ज्यादा बढ़ा लिए हैं कि अगर सिविल गवर्नमेंट इनको अगर कोई बजट ना भी दे तो इनके बिजनेस इतने मजबूत हो चुके हैं पाकिस्तान के अंदर और इंटरनेशनली, इन्होंने इंपोर्ट्स एक्सपोर्ट्स अपनी इतनी बढ़ा ली है कि इनको अब सिविल गवर्नमेंट के बजट नहीं है, ये कब्जा ऐसे ही करके रखेंगे। ठीक है। दूसरी चीज भाई कि एक चीज मैंने देखी है कि यहाँ पर जो पाकिस्तान के दूसरे जो जितने भी इलाके हैं वहां पर बहुत सारे मुहाजिर हैं जो कि जिनको भी नहीं पता कि असल में क्या हो रहा है, उन तक ये बात पहुंचाना बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा अशद जरूरी है कि एक्चुअली क्या हो रहा है, क्योंकि जिस वक्त इंशाल्लाह अलहदा सिंधु देश हमारा बनेगा उस वक्त ये जो उनके साथ करेंगे इन महाजरीन के साथ, क्योंकि इन्होंने महाजिर इलाकों का नाम रख दिया हुआ है, महाजिर बस्तियां, ठीक है, महाजिरों के इलाके, वहां सिर्फ महाजिर रह रहे हैं, उनको इसीलिए स्पेसिफाई इन्होंने कर दिया ताकि कल को अगर कुछ हो तो इनको सीधे सीधे जाके उनको ये काट देंगे। दूसरी भाई जो हमारे जो गद्दार है उनके बारे में भाई, हमें इतना ज्यादा इन लोगों से इतना खतरा। जी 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 जी, बात जारी रखिए। 1 मिनट, आपकी आवाज कम हो गई, होल्ड कीजिए। जी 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 भाई, गद्दारों के बारे में हमें बहुत ज्यादा ख्याल रखना होगा क्योंकि ये सबसे ज्यादा खतरनाक है। अंदर से ही अपनी बुनियादें हमारी खोखली कर रहे हैं और हमें पता नहीं होगा, और हम बाहर ही ध्यान रखेंगे और अंदर से हमारी बुनियादें खोखली हो चुकी होंगी। तो सबसे पहले भाई इनका तो कोई बस बहुत जरूरी करना है गद्दारों का, सबसे पहले गद्दारों का ऐसे लोग हैं जो कि डरपोक है बहुत ज्यादा। जी जी, और वो कुछ कहते हुए करते हुए बोल भी नहीं सकते हैं, बल्कि मतलब बोलते हुए भी डरते हैं कि यार हम बोलेंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा, तो ये कम से कम बोलो तो सही। जी जी। दूसरी बात भाई कि अब वॉल चॉकिंग वगैरह से अब बात बहुत आगे जा चुकी हुई है। हम वॉल चॉकिंग वगैरह खामोशी से हम अपना काम करें जो करने वाला है, और भाई वो सीधा सीधा काम ये है कि अब उठा ले डंडा, जिस तरह इन्होंने उठाया इस तरह डंडा उठाने का वक्त है जी, और सवाल उठाने का वक्त है। उठाए सिंपल, मैं तो स्ट्रेट फॉरवर्ड कहूंगा, कोई डरने की जरूरत नहीं, असला उठाए सिंपल। इन्होंने उठाया, ये डरते नहीं है, नाजायज करते हैं, नाजायज असला उठाते हैं, अपने ही कौम पे अपने ही लोगों को मार रहे हैं, शहीद कर रहे हैं। तो भाई हमें भी उठा लेना चाहिए, अब असला बहुत हो गई है, एनफ हो गया है। ठीक है, पूरी दुनिया को बताएं, जब तक हम पूरी दुनिया को लड़कर नहीं बताएंगे उनको नहीं समझ आएगी। वो यही समझ रहे हैं
पाकिस्तान के अंदर अमन कायम है, कोई कुछ जो है वो कोई इतनी हलचल नहीं है। जितनी ज्यादा हलचल होगी उतनी ज्यादा बेहतर है। तो क्योंकि ये पाकिस्तान एक ऐसा मुर्दा जिस्म हो चुका है जिसके अंदर बहुत सारी बीमारियां जमा हो चुकी हुई है और ये बीमारियां इसको खा चुकी हैं। अब ये मुर्दा हो चुका है, अब ये चल फिर नहीं सकता, सिर्फ सांसें चल रही हैं जो कि अब ज्यादा देर नहीं है। तो जब हमारा जो टारगेट है वो बहुत ज्यादा दूर नहीं है, हमारी मंजिल करीब है, तो भाई फिर उस मंजिल को हासिल कर लें इंशाल्लाह। तमाम जितने भी सिंधी भाई हैं, मुहाजिर भाई हैं, वो कोशिश करें, डरे मत बिल्कुल। कुछ ना कुछ कुर्बानियां हमें देनी पड़ेंगी, वो हम इंशाल्लाह जरूर देंगे, लेकिन हिम्मत करें, आगे बढ़े और जो है ना इन जालिमों के खिलाफ खड़े हो जाए असलहे समेत। खाली हाथों से भाई कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा खाली हाथों से, सिर्फ हम मरेंगे, शहीद होंगे इनके हाथों, और कुछ भी नहीं होगा। इसलिए जैसे इन्होंने असला उठाया है हम भी उठाएंगे इंशाल्लाह, और हम तैयार हैं। हम इनकी ऐसी तैसी कर देंगे, इनका दिमाग सेट हो जाएगा, इनको पता चल जाएगा इनके जितने ट्रक हैं जो इनकी अस्करी सीमेंट के और इधर उधर के फौजी फूड्स के इनके ट्रक लूट ले। मैं तो कहता हूँ जितने भाई हैं सिंधी भाई, इनके फौजी फूड्स के इनके जितने ट्रक, इनके जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के ट्रक होते हैं, इनका सामान लूट ले। हमारा हक है ये लूटना, इनको लूटे और इनको जो इनके ऊपर कब्जे करें, इनकी फैक्ट्रियों पे कब्जे करें, इनके लोगों को मारे। ये गद्दार है और इनका मारना कार्य सवाब है। अब कोई मौलवी का या फतवा है या जो कुछ मर्जी का, लेकिन ये कार्य सवाब है, इनको मारना भाई सवाब है। इनको कुत्ते की तरह मारो और बिल्कुल वक्त बर्बाद करने की जरूरत नहीं है कि जैसे पकड़ लिया और सिर्फ देख रहे हैं बैठ के कि यार ये इनको हम बाद में मारेंगे। नहीं, एट द स्पॉट, उसी वक्त इंतजार करने वाला भाई अब वक्त खत्म हो गया कि हम इनको बाद में सजा देंगे। बाद में ना गद्दार को सजा देनी है और ना इन। चलिए, बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपने जज्बात का इजहार किया। आपकी मतलब मशवरे राय आ गई है और इंशाल्लाह जो भी हिकमत अमली होगी आपके सामने आती रहेगी। कायद हुसैन भाई के बयानात और खिताबात सुनते रहें, देखते रहें, जुड़ते रहें और इसी हिम्मत और हौसले से काम करने की कोशिश करें इंशाल्लाह। जी, अब मैं आईटी की टीम से गुजारिश करूंगा कि अब हम इस कॉलर्स के सिलसिले को, व्यूवर्स को हम आइंदा प्रोग्राम में मौका देंगे और अब हम अपने प्रोग्राम को रूटीन के मुताबिक यानी कि अल्ताफ हुसैन भाई के हवाले से और अब ये कि इनके हवाले से भी जरूर गुफ्तगू करेंगे। जो 4 कॉलर्स ने अपने तासुरात का इजहार किया है, हमने नोट भी किए, मैं बुरफत साहब को भी याद दिलाऊंगा। और बस ये गुजारिश है कि अब मुझे बस अल्ताफ हुसैन भाई के खिताबात के वो हिस्सा दिखा दे ताकि फिर हम अपनी गुफ्तगू का आगाज आगे करें। 23 और 23 साल की उम्र से काम शुरू किया और अगर अज़्म पुख्ता हो, डिटर्मिनेशन हो, डेडिकेशन हो, कन्विक्शन हो, नजरिए पर कामिल यकीन हो, तो इंसान सऊबते बर्दाश्त करते करते साबित कदम रहता है। वो झुकता नहीं, बिकता नहीं, अपने नजरिए से हटता नहीं, फिरता नहीं। मैं लिमानी सियासत करके देख ली, हमने इलेक्शन लड़के देख लिए, हम तीसरी बड़ी सियासी जमात बनकर उभरे, मगर अब फिर भी हमें तस्लीम नहीं किया गया। आप सिंधी बोलने वाला, उर्दू बोलने वाला, आप एक है। सिंधियों की जान मुहाजिर, मुहाजिरों की जान सिंधी। उर्दू बोलने वाले सिंधी, सिंधी बोलने वाले सिंधी, दोनों सिंध के मुस्तकिल बाशिंदे हैं। लिहाजा गलत फहमी, तो लिहाजा आप किसी की बहकाई में मत आइए, तैयार हो जाइए और गद्दारों पे नजर रखिए। मुखबिरों पर खुदा के वास्ते उनसे बिल्कुल ताल्लुक नहीं रखिए। जो काम आप करें तहरीक का, वो सबको, दूसरों को उसका इल्म नहीं होना चाहिए। खुशबू की तरह काम करो तहरीक का कि जो महसूस तो हो मगर नजर। तो अब दोबारा से बेदार हो जाओ और मैदान अमल में आने के लिए तैयार हो जाओ। गिरफ्तारियां होंगी,
سب کچھ ہوگا، ٹارچر بھی ہوگا، لیکن ایک قوم کے نوجوان، ملینیلز، بچے، مائیں، بہنیں، بزرگ قربانی دیتے ہیں تو آنے والی نسلوں کا مستقبل پائیدار اور مستحکم ہوتا ہے. کسی قسم کی تمام چیزیں اس کو ریپیٹ کروں گا، ثابت کروں گا کہ پاکستان برطانیہ کی سلطنت کی سازش کے تحت برطانوی سلطنت نے اپنے مستقبل کے مفاد کے لیے اپنے وفادار اور انڈیا کی آزادی کی جنگ کرنے والوں کے خلاف انگریزوں کی دلالی اور ان کی اطاعت و فرما برداری کرنے والوں کو انعام کے طور پر پاکستان دیا گیا. یہ ہے اصل کہانی. اب انڈیا کعبے پہ گولی چلائی، پھر فلسطینیوں کا قتل عام کیا، یمن میں قتل عام کر رہے ہیں، صومالیہ میں قتل عام کیا اسی فوج نے، بنگال میں قتل عام کیا، 10 لاکھ بنگالی مسلمانوں کو مارا، آج بلوچستان میں کر رہے ہیں، سندھ میں کر رہے ہیں. اردو بولنے والوں کا بھی، سندھی بولنے والے سندھیوں دونوں کا قتل عام کر رہے ہیں، سندھ کے بیٹوں کا، سندھ کے مستقل باشندوں کا قتل عام کر رہے ہیں. اے سندھیوں، اردو بولنے والوں اور سندھی بولنے والوں، میں تم سے ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتا ہوں، مر جاؤ مگر سندھ کو آزاد کرا کر فخر سے اپنا نام سندھ کو آزاد کرانے والے شہداء کی فہرست میں لکھوا دو. آج تمہاری قربانی کل تمہارے بچوں کا محفوظ پائیدار صاحبہ چھت ہوگی، جہاں کوئی پنجاب کا جرنیل حکمرانی نہیں کر سکے گا. تیار ہو جاؤ سندھیوں، بہت انہوں نے لوٹا ہے. مکہ کو ترک سلطنت عثمانیہ سے مدینے اور مکہ کو آزاد کرانے کی جب آئی باری کہ مدینے اور مکے پہ گولی چلا دو، ہندوؤں نے منع کر دیا، برطانوی فوج کو عیسائیوں نے منع کر دیا، دیگر مذاہب کے لوگوں نے منع کر دیا کہ یہ مسلمانوں کی انتہائی مقدس عبادت گاہ ہے، ہم اس پر حملہ نہیں کر سکتے. تو تاریخ اٹھا کے پڑھ لیجئے، خدا کی قسم، یہ جو فوج پاکستان کی آج ہے، ان کے آباء و اجداد نے پہلی جنگ عظیم میں حصہ لے کر ہر جگہ مسلمانوں کے قتل عام کیے، اور کعبۃ اللہ پر کہنے لگے ہو تسی اگر نہیں چلا سکتے ہو تو اسی چلاویں گے، اور مدینے اور کعبۃ اللہ پہ گولیاں چلا دیا نا. یہ ہم نے کوشش کی تھی کہ الطاف بھائی کے جو خطاب، ایک ویڈیو میسیج آیا تھا اور ایک الطاف بھائی کا جمعے کے روز خطاب ہوا تھا، ہم نے کچھ اس کے چند نکات آپ کے سامنے بھی رکھ دی ہیں اور سامعین کے سامنے بھی. اب آپ کے سامنے ایک نئے انداز میں ہم نے پروگرام کیا ہے. آپ کا ہمارا جسے کہنا کہ جوڑ اچھا ہے، الطاف حسین بھائی نے ہمیں جوڑ دیا ہے، تو ہم چاہیں گے کہ اب یہ ویورز کے تاثرات بھی آپ نے سن لیے
اور الطاف بھائی کے خطاب بھی سن لیے, تو ان ویورز کو تو آدھے جواب تو الطاف بھائی دے چکے ہیں تیاری کے حوالے سے. اب آپ اپنی گفتگو کا آغاز کیجیے, اور آپ کے مطلب صبر کو, ضبط کو, ہمت کو بھی, اور آپ نے دیکھا کہ ہماری کوشش, آپ بھی بتائیے گا کہ ہماری کوشش کیسی رہی, اور ہم اس کو جاری رکھیں یا نہ رکھیں. دوستو, ساتھیوں, جی سندھو دیش, جی سائیں جی ایم سید, جی الطاف حسین بھائی. جی آج دوستوں کو سن کر مجھے بھی خوشی ہوئی کہ کس طرح ہمارے جو لوگ ہیں, ہمارے جو بھائی ہیں, ان کے اندر ایک جذبہ اور اسپرٹ وہ کس طرح ابھی تک جو ہے وہ برقرار رکھا ہوا ہے انہوں نے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم دنیا کی ایک بزدل اور بد اخلاق فوج اور پنجابی قوم کے غلام ہیں. الطاف بھائی پوری ہسٹری پنجاب کی فوج, ان کے دلالی کا جو کردار ہے وہ اقبال سے لے کر ان کے کسی آرمی چیف تک, وہ سارا دنیا کو, پوری سندھ کو بتاتے رہے ہیں. اور اس کے سوا اب باشعور سندھ, ان کے فوج کے جو کرتوت ہیں, 71 میں انہوں نے کیا کیا تھا, بلوچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, پشتونوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, پوری سندھ میں کیا ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے میں تھوڑا سا, یہ جو کراچی کے حالات ہیں اس وقت, ایک طرف تو کراچی جو ڈوب رہی ہے, اور برسات کے پانی میں نہیں, گٹر کے پانی میں, گٹر کا پانی ہے, آپ یہ دیکھیں یہ گٹر کا پانی ہے. دوسری طرف سندھ کے باقی اضلاع میں کچھ دنوں سے ریاستی آپریشن کو تیز کیا گیا ہے. اب لوگوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ کراچی, پوری کراچی کیوں ڈوب رہی ہے. یہ نتیجہ ہے اس سازش کا جس کو ہم اس طرح بیان کرتے ہیں کہ الطاف حسین کے نام پر پابندی, الطاف حسین کی سیاست پر پابندی, الطاف حسین کی سیاسی جدوجہد پر پابندی, ان کے کیڈر پر پابندی. یہ ریاست اسی لیے ریاست نے پابندیاں لگائی تاکہ اس کا یہ جو نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری کراچی جو ہے وہ گٹر کے پانیوں میں یعنی ڈوب رہے ہیں لوگ. میں نے ٹیلی ویژن پہ دیکھا ہے کس طرح کراچی کے معصوم بچے, ہماری عورتیں, بزرگ, نوجوان, یعنی چولہا تک گھروں میں نہیں جلتا, لوگ بھوک مر رہے ہیں. اور یہ مسلسل, کوئی نیند نہیں کر رہا کراچی میں اس وقت. یہ بیماریوں میں, جسمانی اور نفسیاتی بیماری میں مبتلا ہو چکے ہیں پوری کراچی. اور سندھ جو پاکستان کو, وفاق کو, پورے پاکستان کو چلاتی ہے, سندھ کی جو پیدائش ہے, پیداوار ہے, سندھ کا جو ریونیو ہے, اس کا 86% جو پاکستان کے نام پر, وفاق کے نام پر پنجاب لے جاتا ہے, فوج لے جاتی ہے. یہ نتیجہ ہے, آپ دیکھیں کہ اتنی بڑی دولت کی مالک سندھ دھرتی اور سندھ کا کیپٹل کراچی آج کس طرح لاوارث ہے. اور یہ لاوارثی, یہ مظلومیت, اور جس طرح, جس کرب سے اب یہ ہمارے لوگ گزر رہے ہیں, اب یہ سوچنا چاہیے کہ الطاف حسین کے نام اور سیاست اور تنظیم پر پنجابی سامراج نے پابندی آخرکار کیوں لگائی. یہ نتیجہ ہے اس کا. دوسری طرف سندھ میں, اندرونی سندھ میں, یہ تو کراچی جو ہمارا کیپٹل ہے, جو ہمارا دارالخلافہ ہے سندھ کا, یہ اس کا حشر ہے. جو اب آپ دیکھیں کہ گٹر کے پانی میں پوری کراچی ایک طرف ڈوبی ہوئی ہے, دوسرے اضلاع میں
वहाँ पर रियासत ने कुछ दिनों से अपने फाशिज्म को फौज और आईएसआई और रेंजर्स ने मिलकर सिंध के उस शऊर को, सियासत को, कौमी एहसास को, कौमी पार्टियों के वर्करों को उठाकर लापता करना शुरू किया है। यानी अल्ताफ हुसैन की सियासत पर पाबंदी से लेकर बकाया पूरी सिंध के अंदर कौमी तरीके कैडर को जिस तरह पकड़ पकड़ कर रियासत अपने टार्चर सेलों में गैर इंसानी तशद्दुद का शिकार बना रही है। मैं चंद नाम हैं जो लेना चाहूँगा कि कुछ लोग हमारे जो सालों से लापता हैं, 6-6 साल, 7-7 साल उस दौर से लापता हैं, लेकिन कुछ वो हैं जो अभी ताज़ा जो लोग उठाकर आईएसआई ने, रेंजर्स ने और फौज ने लापता किए हैं। मैं उनके नाम लेना चाहूँगा। सिंध मुत्तहिदा महाज के मरकजी डिप्टी सेक्रेटरी नवाब महर, उसके सिवा एजाज गाहो, सुहेल भट्टी, हफीज पीरजादो, सत्तार हकड़ो, आकिब चांडियो, शहजाद मंगलो, काशिफ शर, पी के जोहरानी, शकील हैदर खोसो, अला वदायो महर, अनिश शाह, दीन मोहम्मद खोसो, सज्जाद संजरानी, सज्जाद मंगनेजो, मेहरान मीरानी, शाहिद जुनेजो, बिलावल चांडियो, बिलावल मला और न जाने कितने हमारे लोग, नौजवान कौमी कारकुन हैं जिनको इस वक्त आईएसआई ने उठाकर अब टार्चर सेलों में उनके साथ किस तरह का वो हशर होगा, किस तरह का तशद्दुद होगा। मैं समझता हूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी, हम काफ़ी सालों से ये इस पीड़ा में हम भुगत रहे हैं। और ये जो कुछ दोस्तों ने कहा कि कराची को अल्ताफ हुसैन चाहिए, अल्ताफ हुसैन पूरी सिंध को चाहिए। और अक़वाम मुत्तहिदा, आलमी बरादरी, अमेरिका, जर्मनी, इजराइल, भारत, मैं पूरी मुहज़्ज़ब दुनिया को ये कहता हूँ कि अल्ताफ हुसैन सिंध धरती जो हज़ारों सालों से एक तहजीब और तमद्दुन की धरती रही है, इंसानियत और रवादारी की धरती रही है, आज़ादी और जमहूरियत की धरती रही है, उस सिंध धरती को पाकिस्तान के नाम पर पंजाब ने मजहब, बुनियाद परस्ती और पंजाबी बंदूक के जोर पर जिस तरह गुलाम बनाया है, सियासी जबर, मुआशी इस्तेहसाल का, और ये जिल्लत है जिसको अभी हम भोग रहे हैं, भुगत रहे हैं। कराची को डुबोने से लेकर हमारे बच्चों को उठाकर से तशद्दुद किया जा रहा है। उसके लिए आवाज उठाने वाला वाहिद लीडर जो है, एमक्यूएम कभी हुआ करती थी तीसरी पार्टी, कभी होती थी, आज एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन सिंध का वाहिद लीडर है। पीपल्स पार्टी को हम वडेरों को सिंध और सिंधी कौम का हिस्सा नहीं समझते। सिंध का जागीरदार एमक्यूएम पाकिस्तान के नाम पर या किसी भी नाम पर ये जो नस्ल परस्त गिरोह है, वो सिंधी बोलने वालों हो या उर्दू बोलने वाले, ये जो फिरके परस्त कादर मक्सी और पलीजो और ये जो मजहबी बुनियाद परस्ती और ये जागीरदार पीपल्स पार्टी, हम इनको सिंधी नहीं मानते हैं, नहीं मानते हैं। सिंध का वाहिद लीडर, सिंध के तारीखी और कौमी शऊर का तर्जमान और नुमाइंदा अगर कोई है तो वो अल्ताफ हुसैन है। वो सालों से पुकार रहा है, अक़वाम मुत्तहिदा को भी पुकार रहा है, को भी अपीलें कर रहा है, यूरोप को भी आगाह कर रहा है, भारत की आंखें भी खोलने के लिए बार बार वो उनकी मीडिया पर आते हैं। और मैं पूरी दुनिया को कहता हूं कि एक कौम, एक खित्ता इस वक्त जिसको ये जो हमारी रीजन है, ये हमारी रीजन, ये हमारा खित्ता, चाइनीज, पाकिस्तान और तुर्की, ये तीनों मिलकर इस रीजन में बुनियाद परस्ती को
खिलाफत को बहाल करना चाहते हैं, और वो खिलाफत, वो बुनियाद परस्ती यानी गैर उसूली और नाइंसाफी पर मुबनी इन तीनों का जो गठजोड़ है, ये तारीखी कौमों के खिलाफ है, ये इस रीजन के अमन और सलामती के खिलाफ है, ये भारत की जमहूरियत के खिलाफ है, इंसान दोस्ती के खिलाफ है। इसीलिए पूरी दुनिया कहता हूं, अमेरिका, अक़वाम मुत्तहिदा को, कि मेरा कायद जो बार बार अपीलें करता है कि हम इस रीजन में जिस नाइंसाफी का शिकार हैं, बदतरीन गुलामी और जिल्लत का शिकार हैं, उस जिल्लत के वो जो कहते हैं ना त्रिकुंडो, जिसको हम सिंधी में कहते हैं त्रिकोण जो बनाया हुआ है, उसमें चाइना, पाकिस्तान का मतलब है पंजाब, पंजाब की फौज और तुर्की को मिलाकर ये पूरी रीजन को इस्लामाइजेशन के उस चक्कर में और उस बुनियाद परस्ती और दहशतगर्दी की आग में दोबारा से धकेल रहे हैं, जिससे हमारी रीजन, वहां रीजन की डेमोक्रेसी खतरे में, रीजन में तारीखी कौमों के मफादात खतरे में, रीजन में सेकुलरिज्म खतरे में, रीजन के अंदर इंसानी हुकूक की पामाली शुरू होगी, और ये सारी बुराइयां, इन सारी बुराइयों की जड़ जो है वो पाकिस्तान और पाकिस्तान की फौज, ISI और पंजाबी इस्तेमार है। अब ये परेशान हो रहे हैं कि मजलूम कौमें, और ये मैं इस पर भी बात करता हूं कि बुनियादी तौर पर अल्ताफ हुसैन की सियासत पर आखिर पाबंदी क्यों लगाई गई? इसलिए कि अल्ताफ हुसैन तारीखी नुक्ते नजर की तर्जमानी करते हुए पंजाब साम्राज्य को ये खदशा था, वो समझ गया, उसके ये पल्ले पड़ गई बात। अल्ताफ हुसैन जो अब सोच और फिक्र है, वो पूरी सिंध और सिंधी समाज को अपने हाथों में लेकर सिंधु देश की आजादी के लिए न सिर्फ वो जदोजहद करेंगे, बल्कि खित्ते के अंदर जो तारीखी दूसरी कौमें हैं, उन कौमों की आजादी की वकालत भी करेंगे, केस भी लड़ेंगे, और उनके लिए भी डट कर खड़े हो जाएंगे। इसलिए पंजाब साम्राज्य को पता था कि सिंध और बलोचिस्तान ये दो तारीखी कौमें हैं, कौमी तहरीकें हैं। मैंने भी अपील की है कि हम जितने बलोच सियासी लीडर हैं, कौमी तहरीकें हैं, आज़ादी पसंद जो बलोच कौमी तहरीकें हैं, और सिंध की जितनी आज़ादी पसंद पार्टियां हैं, जितनी तंजीमें हैं, जितने लीडर हैं, मैं कहता हूं कि ये सही और मुनासिब वक्त है कि हमें आज सिंधु देश बलोचिस्तान फ्रीडम अलायंस बनाना चाहिए। मैं बार बार कहता आया हूं, आज भी कहता हूं, दुनिया को भी कहता हूं, बलोच क़यादत को भी कहता हूं कि हम आपसे रुजू करेंगे, क्योंकि इनकलाबी क़यादत में ये बार बार कहता आया हूं यार, कि इनकलाबी क़यादत जो मैच्योर होती है, जो फर्ज शनास होती है, जो दानिशमंद होती है, वो खित्ते की तहरीकों को साम्राज्य दुश्मन वसी तर इत्तेहाद बनाने के लिए पेशरफ करता है। वो जो अल्ताफ हुसैन कर रहे हैं, अल्ताफ भाई बार बार कर रहे हैं। और मैं आज ये क्लिप चली, और ये तो सिंध के अहले सिंध के लोगों को, उनको देखनी चाहिए कि वो लीडर जो एक उंगली उठाता था तो पता नहीं कितने कौमी असेंबली के, सेनेट के मेंबर और लाखों की तादाद में जिसके कहने पर वोट पड़ते थे, किसी रेड़े वाले को भी उठाकर खड़ा कर दे तो सेनेट का वो मेंबर बन जाए, कौमी असेंबली का, सिंध असेंबली का। वो आज हाथ बांधकर सिंध धरती के लोगों को पुकार रहा है कि आओ कि सिंधु देश को आजाद कराएं। यार ये सलाम है। यानी तारीख का इससे बड़ा और कोई पॉलिटिकल किरदार नहीं हो सकता, और सिंध के लोगों इस तरह के किरदार सदियों में जन्म लेते हैं। ये बार बार ये मत समझो कि हम अल्ताफ हुसैन की को नहीं उसकी पुकार में साथ देंगे, नहीं उसके पीछे लगेंगे, नहीं उसका कहना मानेंगे तो 10 साल, 20 साल, 50 साल, 100 साल के बाद कोई दूसरा आएगा। कोई नहीं आएगा, क्योंकि जो पैगंबर सिफत सियासी लीडर होते हैं वो सदियों में पैदा होते हैं। और ये आज हाथ बांध कर तुमको
سندھو دیش کی آزادی کے لیے پکار رہا ہے. اور یہ کس کیفیت میں ہے کہ جو پورے سندھ کو جس نے ایک قوم بنا دیا ہے. پنجاب تو چاہتا تھا کہ سندھ کو ڈیوائیڈ کریں. پنجاب چاہتا تھا کہ سندھ میں نسل پرستی کو پروان چڑھایا جائے. اور نسل پرستی صرف وہ نہیں ہے جو اردو بولنے والوں میں ہے، نسل پرستی وہ بھی ہے جو سندھی بولنے والوں میں ہے. وہ فرقے پرست، وہ پنجاب کے دلال، وہ سندھ کے غدار، جنہوں نے ساری زندگی اردو بولنے والے سندھیوں کے خلاف ریاست کے کہنے پر واویلا مچائی. اور وہ اردو بولنے والے چند لوگ، ایم کیو ایم پاکستان ہو یا کوئی اور ہو، جو سندھ کو اپنا وطن اون نہیں کرتے، وہ بھی پنجاب کے دلال ہیں، غدار ہیں سندھ کے. تو وہ جو نسل پرست اور فرقے پرست ہیں، اور یہ جاگیردار، میں کراچی کے اردو بولنے والے سندھیوں اور پوری سندھ سے تعلق رکھنے والے میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے نوجوانوں، سندھ کو کور کمانڈر کراچی والا چلا رہا ہے. یہ سندھ اسمبلی اور یہ وزیر اعلیٰ سندھ اور کراچی کا میئر، یہ کٹ پتلیاں ہیں، لیکن بے ضمیر ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ان کے پاس اختیار نہیں ہے. ان کو پتہ ہے کہ سندھ کے وسائل کو پنجاب لوٹ رہا ہے. ان کو پتہ ہے کہ سندھ کا جو بندرگاہ ہے وہ پنجاب کے قبضے میں ہے. سندھو دریا پر پنجاب نے دھاڑا مارا ہوا ہے. ہمارے کوئلہ، ہمارے تیل، گیس، زمینیں، ان کو سب پتہ ہے کہ یہ پنجاب کس طرح لوٹ کے لے جا رہا ہے. باوجود اس کے یہ بے ضمیر لوگ کراچی کی میئرشپ اور سندھ اسمبلی کی وزارت اعلیٰ، یہ کوئی منصب ہے جس پر تم سندھ کو نیلام کر رہے ہو؟ اور یہ سندھ کے لوگوں، قومی کارکنوں، جس طرح آپ لوگوں کو اٹھا کر، یعنی دھرتی کی بیٹیاں، ہماری مائیں بہنیں گمشدہ اپنے بچوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، بیٹوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے سڑکوں پر، چوراہوں پر احتجاج کر رہی ہیں، رو رہی ہیں. میں روزانہ یہ میڈیا دیکھتا ہوں. ہر ایک بہن کی آنکھ سے ٹپکنے والا آنسو میں دیکھتا ہوں. میں ان نوجوانوں کو جو ابھی ٹارچر سیلوں میں جس غیر انسانی تشدد کا وہ شکار ہیں، میں محسوس کر سکتا ہوں، محسوس کر رہا ہوں. لیکن یہ اہل سندھ، تم یاد رکھنا کہ جسمم زندہ ہے. میں دیکھ رہا ہوں، میں سمجھ رہا ہوں. اور یہ سندھو دیش کی آزادی سے خوف زدہ ہے ریاست، جو ہمارے سماج میں خوف اور دہشت کو جو پھیلا رہے ہیں، یہ خود ڈرے ہوئے ہیں. فوج ڈر چکی ہے، فوج دہشت زدہ ہو چکی ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ الطاف حسین کا قد کیا ہے. ان کو پتہ ہے کہ پوری سندھ جس دن الطاف حسین کی سیاسی مٹھی میں آ گئی، اس دن الطاف حسین اس پنجاب سامراج کے ساتھ کیا حشر نشر ان کا کرے گا. ان کو پتہ ہے، یہ ڈرے ہوئے ہیں. اور یہ تم لوگ 20 گاڑیوں میں، رینجرز، ISI، فوج، یہ جا کر کسی گاؤں میں، کسی گھر میں جا کر ایک سیاسی ورکر کو اٹھا کے لے جاتے ہو، ڈراتے ہو، تشدد کرتے ہو، اور تم سمجھتے ہو کہ تم فاتح بن چکے ہو. یہ ہماری خاموشی ہے کہ تم گھوم رہے ہو ابھی تک. کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ ہم پولیٹیکلی پہلے اپنے آپ کو آرگنائز کریں. میں چاہتا ہوں کہ سندھ اور بلوچستان کی سیاسی اور قومی تحریک متحد ہو، الطاف حسین کی قیادت میں متحد ہو. ہمارا وہ سیاسی اتحاد بنے گا، ضرور بنے گا. اور پوری سندھ کے لوگ، قومی کارکن اور قومی کارکنوں کے رشتہ دار، تواں ندھن کا نہ ہو، سندھ ندھن کی نہ ہے. جسمم ویٹھی آ، اسی ویٹھا ہوں. ऐं उन वक़्त जो पियो मां इंतज़ार कयां. हे आज़ादीअ जे लाइ, सिंधू देश जे आज़ादीअ जे लाइ असांजे नौजवाननि खे खणी तशदुद था कनि,
उन्हनि खे मारीनि था, उन्हनि खे ड्रेजारीनि था, हे पाण ॾिनल आहिनि ख़ौफ़ज़दा आहिनि। मगर जब हम उठेंगे, क्योंकि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, सिंधु देश की आज़ादी, कौमी तकमील नो, जिस तरह, ये तो मैं कहता हूं कि इस पूरे समाज को, सिंधी समाज को, जिस तरह अल्ताफ भाई ने सियासी शऊर, वहदत में पूरी कौम को जिस तरह समो रहे हैं, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। मुआशी मफादात के एहसास और मालकी का जो वो एहसास है जिस पर कौम को अल्ताफ भाई मुत्तहद कर रहे हैं, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। तारीखी कौमी बहाली, सिंधु देश की आजादी के लिए आज यार वो हाथ बांध रहे हैं। ये उनका ज़र्फ है कि सिंध धरती माँ के लिए वो आज हाथ बांधकर पूरी सिंध को अपील कर रहे हैं। इसलिए हमें वो एहसास है कि किस तरह हमारे बच्चों को उठाकर तशद्दुद किया जा रहा है, किस तरह हमारे सिंध में मसकशुदा लाशों को फेंका जा रहा है, किस तरह बलोच पॉलिटिकल कारकुनों को हेलीकॉप्टरों से जिंदा जमीन पर फेंक कर उनको शहीद किया जा रहा है, किस तरह इस पूरे रीजन में साम्राज्य पंजाब है। ये अगर साम्राज्यी कुवतों का तारीखी कौमों के मफादात के खिलाफ हो सकता है, तो मेरे भाइयों, बलोच पॉलिटिकल लीडरशिप, मैं आपको अपील करता हूं कि अगर पंजाब साम्राज्य अपने इस जबरी रियासत, गैर फितरी जबरी रियासत पाकिस्तान, इस कब्जे, इस जारहत को मजबूत करने के लिए चाइना को अपना इत्तेहादी बना सकता है, तो फिर हम भी सिंधु देश बलोचिस्तान फ्रीडम अलायंस बनाएंगे। मैं भी अपील करता हूं और कायदे सिंध अल्ताफ हुसैन भाई के तवस्सुत से मैं बलोचों को और पूरी सिंध को अपील करता हूं कि आओ कि पॉलिटिकली हम एक अलायंस बनाएं, पंजाब मुखालिफ अलायंस, पाकिस्तान के जबरी इलाहा के खिलाफ अलायंस, ताकि हम सिंधु देश की आज़ादी के लिए सियासी जदोजहद को मज़ाहमत भी करें और इंटरनेशनल फोरम्स पर अपना डिप्लोमेटिक किरदार भी अदा करें। इसलिए ये जो सारी सूरत हाल है, मैं उसको समराइज करता हूं कि हमें वो इत्तेहाद और ये चीज़ें जो मैंने पहले बयान की कि हमारे आवाज़ को, हमारी पॉलिटिक्स को, हमारी सियासत को पंजाब साम्राज्य दबाना चाहता है, और वो अपने जागीरदारों को, बुनियाद परस्त टोलों को, नस्ल परस्त ग्रोहों को, फिरके परस्त टोलों को, और ये जागीरदार जो मैं बार बार कहता हूँ, ये सिंधी नहीं है बाबा, इनको सिंधी बिंदी मत समझो, इनको मिलाकर और पंजाबी बंदूक और फौज को मिलाकर ये सिंध को मजीद गुलाम करने की जो साजिशें बना रहा है, ये अब कामयाब हम होने नहीं देंगे। हम पूरी सिंध के उन नौजवानों को और हर एक बाशऊर सिंधी को मैं कहता हूं कि अल्ताफ हुसैन भाई जिंदा है, शफी बुरफत जिंदा है, जस्मम अभी जिंदा है, कोई परवाह मत करो। ये गुलामी का जो एहसास था, जिस तरह मैंने उर्दू बोलने वाले इन दो चार दोस्तों को सुना, गुलामी का एहसास जो इनके अंदर में था ना, मेरा दिल खुश हुआ कि जिस दिन इस तरह का गुलामी का जो एहसास है ना, अब मैं समझता हूं कि सिंध की आज़ादी दूर नहीं है, बिल्कुल दूर नहीं है। जी बुरफा साहब, एक इतला थी, मैं आपको इंटरप्ट नहीं करना चाह रहा था, मुदाखलत, लेकिन जो हमारे बाराड़ी में, गांव में और ये गोठों में एक इतला है कि ख्वाजा सरा, जिसे हम खुसरे कहें, हिजड़े कहें, अचार बेचने वाले, पंखे बेचने वाले, लंबे चौड़े लोग गए। तो ये मेरी गुजारिश होगी कि 1-2 मिनट में आप, ताकि सिंधी जबान में भी हमारी माओ बहनों को ये मैसेज जाए कि इनसे कैसे एहतियात करनी है, या अचानक कैसे ये अलगार हो गई। सही कहा मैंने, मेरे पास भी ये इंफॉर्मेशन है, और मैं सिंधी में इसको कहूँगा कि बुनियादी तौर ते पंजाब ऐं रियासत खौफजदा है। इससे पहले मैं एक पॉइंट को क्लियर करता चलूँ
کہ اس وقت پنجاب کے کچھ دانشور اور انٹلیکچوئل اور ان کو تھوڑا سا یہ ہو گیا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے سندھ اور بلوچستان، یہ تحریکیں اور یہ ساری کچھ. میں ان کو بھی کہتا ہوں کہ اصل تاریخی جو نقطہ ہے آپ لوگوں کو اس پر اتفاق کرنا ہوگا. یہ ریاست غیر فطری ہے، اس کا نظریہ دھوکہ ہے، پنجابی فوج کا قبضہ ہے، اور تم لوگ پنجاب کے دانشور، پنجاب کے صحافی، پنجاب کے سیاستدان، یہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ پاکستان کی یہ پنجابی فوج یہ آئین، قانون اور یہ ساری جو چیزیں ان کو لانگ بوٹ کے تلے میں رکھتی ہے. اس لیے میں پوری سندھ کو بھی کہتا ہوں اور پنجاب کے دانشوروں کو کہ ہمیں پنجاب کا جو قبضہ ہے اس قبضے کے محافظ پنجابی فوجی ہیں، اور یہ فوج کا جو قبضہ ہے ہم ان فوجیوں سے بھی نمٹ لیں گے. اور پوری سندھ کو میں کہتا ہوں کہ یہ بزدل اور مکار فوج ہے، ڈری ہوئی فوج ہے. اس فوج کے خلاف جس طرح بنگال اٹھا تھا اسی طرح سندھ کو اٹھنا پڑے گا، اسی طرح بلوچوں کی بھی اٹھنا پڑے گا، اور وہ ہم سب اٹھے ہوئے ہیں، ہم سارے سجاگ ہیں. اسی لیے قبضہ جو پنجاب کا ہے اس کے محافظ پنجابی فوجی ہیں، اور ہمیں کسی بھی صورت میں اس فوج سے جو ہے دو ہاتھ کرنے ہوں گے. اسی صورت میں ہم سندھ کو آزاد کرائیں گے. اور میں سندھی میں بھی کہتا ہوں کہ پنجاب سمجھی چکو ہے تو سندھ ہتھن میں ونے تھی. پنجاب کے خبر ہے تو سندھ جا نوجوان، سندھ جا ہے دھرتی جا پٹ جے قربانی پا جن، جن کے متھا تشدد پو تھے، جن جا ہے جے چچرل لاش اساں کے روڈن تے اچھلے جن. بشیر خان قریشی جی شہادت کا وٹھی سرائی قربان خواوڑ مظفر بھٹو جی شہادت تائیں جے جیرا ماण्हू اساں ساڑیا پیا ونن. چچرل لاش الگ ॻाल्हि आहे، پر زندہ جے ماण्हुनि کے جن طریقے سے ساڑیو پو وञے باوجود ان جے اسیں بیٹھا ہوں، بار بار بیہنداسیں. پنجاب ٻدھی چھڑے اسیں وری اُتھی بیہنداسیں، اسیں وری اُتھی بیہنداسیں، اسیں وری اُتھی بیہنداسیں. تواں اساں کے ساڑیو، تواں اساں کے ماریو، تواں چچرل لاش ॾियो، تواں اساں کے تشدد کयो، تواں اساں جا ماण्हू گم کयो، بھلی کयो، जेको तव्हां खे करिणो आहे तव्हां कयो. असां बि उथंदासीं ऐं सिंध जंहिं ॾींहुं उथंदी उहा पंहिंजे वतन मादरे वतन सिंधू देश जे आज़ादी जे लाइ उथंदी. इन करे पूरी सिंध में खदड़ा फ़क़ीर, औरतूं, आम माण्हू, चरिया गिग पई ॻड़नि. इहे समूरी सिंध जे मुख़्तलिफ़ शहरनि में सिंध जे क़ौमी कारकुननि जी जासूसी पिया कनि. ऐं ॿुधी छॾियो नौजवानो त हे जेके बि चरिया करिया इहो न सम्झो त इहा के इहो वीचारो चरियो आहे. इहो ISI जे लाइ कमु थो करे. ऐं जिते जिते इहे चरिया नज़र आया आहिनि मूंखे रिपोर्ट मिली आहे त उते उहो चरियो 4-5 ॾींहं 8 ॾींहं घुमे थो, उन खां पोइ को न को क़ौमी कारकुन जेको आहे सो लापता छो थो वञे. इन करे इन्हनि जे लाइ बि बुरका ठाराए छॾियो. इहे चरिया जेकॾहिं 2-4 बुरका पाईंदा त ISI ख़बर पइजी वेंदी त इहा असांजी जेका साज़िश ऐं ट्रिक आहे इहा कामयाबु न थींदी. इन करे मां सम्झां थो त मुंहिंजी दिलि जेका आहे उहा उन लापता थियल उन्हनि अंदरि जेके तशदुद जो शिकार थी रहिया नौजवान उन्हनि सां गॾु बि धड़के थी. मुंहिंजी दिलि उन्हनि पंहिंजे भेणुनि ऐं माउनि सां गॾु धड़के थी, उन्हनि भाइरनि ऐं नौजवाननि सां गॾु थी धड़के जेके उन्हनि गुम थियल माण्हुनि जे लाइ, नौजवाननि जे लाइ जेको एहतिजाज था कनि. पर बुनियादी तौर ते मां वरी बि क्लियर कयां त जसमम पहिरें ॾींहं खां वठी क्लियर थी करे त इहो हिकिड़ो नैरेटिव आहे. असांजा माण्हू इन करे था गुम थियनि त उहो क़ौमी तहरीक सां लाॻापियल आहिनि. असांजा माण्हू इन करे था गुम थियनि त उहो सिंधू देश जी आज़ादी जी ॻाल्हि था कनि. असांजा माण्हू इन करे था लापता कया वञनि त उहो सिंध जी तारीख़ी क़ौमी बहाली जी ॻाल्हि था कनि. इन करे हीअ जंग तवील आहे, हीअ जंग तवील आहे. इन सॼी जंग में ईअं थींदो केॾीमहिल असांजा माण्हू उहो अॻुवा करे खणी वेंदा. ऐं शाह साहब जीअं चयो आहे न, कॾहिं थिजे कन, कॾहिं थिजे वात, कॾहिं थिजे ॿकरो, कॾहिं थिजे कात. सो असां उन कैफ़ियत में हलूं था. ऐं जंहिं ॾींहुं हाणे असीं ॿकरे वांगुरु कुसजूं था, पंजाब तूं ॿुधी छॾ कुई पियो, पर जंहिं ॾींहुं असां कात हथ में खयूं त पोइ तव्हांजी फ़ौज जो उहो असरु थींदो जो बंगाल उन्हनि खे ॿीहर यादि अची वेंदो. तव्हां समूरनि जी महिरबानी.
جی حسن ردیش، جی حسین، جی ایم سید. جی جی بہت شکریہ برفت بھائی. بس یہ آپ نے تمام نکات کو مطلب اس میں کنکلوژن کر لیا ہے، سمرائز کر لیا ہے. بس میں کراچی کے بارش کے حوالے سے، کراچی میں جو صورتحال ہوئی ہے، تو یہ پنجابی میڈیا، پاکستانی میڈیا، اس کو موقع مل گیا. اس نے غداروں کو بٹھا کر پتلی تماشا اور ان کو لڑوانا اور ڈرامے بازی شروع کروا دی. اور بھائی ابھی ہم نے آج ایک چھوٹا سا تجربہ کیا ہے. ہمارے 4 کالر تھے. ہمت اور حوصلہ ہے اس میڈیا میں، ہمارے ان کالرز کو لے لو. ہمارے الطاف حسین بھائی کے قائد کے چاہنے والوں کو ایک دفعہ لے تو لو لائیو کالز پہ، لائیو ویڈیوز پہ. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ بتائیں گے کہ اصل مسئلہ کیا ہے. یہ مطلب جو ہمارے کالرز کے جو احساسات تھے، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کہا کہ یہ کر لو، کسی نے ٹویٹر کے ٹرینڈ پہ آ جاؤ، سب نے اپنی اپنی تجاویز دی. اور ان کی گہری نظر ہے، الطاف حسین بھائی کے خطابات کو دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، ان کو فکر ہے اپنی قوم کی. اور یہاں تک کہ آخری ساتھی نے تو، آخری کالر نے تو یہ بھی کہا کہ اب ہمیں ڈنڈا اٹھا لینا چاہیے. تو ہمیں یہ ساری چیزیں بالکل ذہن نشین کر لیں، اسی طریقے سے ہم آگے بڑھیں. اور الطاف حسین بھائی نے تو سب کو کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے کہ تحریک کے لیے جو کر سکتے ہیں کریں. اور اس کا مطلب اب یہ خطاب دوبارہ سن سکتے ہیں 19 منٹ، اس میں بھی ذکر ہے الطاف حسین بھائی کا، کام ایسے کریں گے خوشبو کی طرح، کہ خوشبو تو آئے لیکن یہ نہ پتہ چلے کہ کہاں سے آ رہی ہے اور کیسے آئی ہے. اور اسی طریقے سے ابھی 2 اہم آج اعلانیے جاری ہوئے ہیں ایم کے مرکز سے. ایک تو یہ کہ قائد طریق الطاف حسین بھائی 3 اگست کو اپنے لیکچرز کے سلسلے کا 5واں حصہ الطاف حسین بھائی خطاب کرنے جا رہے ہیں. تو 3 اگست کو ہم اپنی عید کی مصروفیات اور دیگر تمام مصروفیات کے بعد اپنے وقت کو ڈالیں بروز پیر. تو اس میں ضرور ہم شریک ہوں تیاری کے ساتھ. جو الطاف حسین بھائی کی ہدایت ہے کہ پینسل قلم نوٹ کرنے کی ذرائع آپ کے پاس موجود ہوں. اور اسی طرح ایم کے کنوینر طارق جاوید بھائی نے بھی ایک گزارش کی ہے دنیا بھر کے ساتھیوں سے کہ آپ لوگ بھی اپنی اپنی سٹوریز، اپنی ڈیٹیل اور تفصیلات MKMORG کے ذریعے اپنی جو بھی تفصیلات ہیں اس کو اجاگر کریں، اور جو ہسٹری کا حصہ رہا ہے تحریک کا وہ دنیا کو بتائیں، اپنے بچوں کو بتائیں، ملینئرز کو بتائیں. اور اس سلسلے میں ان کے مرکز سے رابطہ کریں. یہ ہماری اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں سے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو ہم آپ کی مدد کرنے میں آپ کے ساتھ شریک ہوں گے. اور آئی ٹی کی ٹیم سے گزارش کروں گا کہ پروگرام کے آخر میں لیکن ایک بات اور کراچی کے حوالے سے کرتا چلوں، جہاں اتنی لاپرواہی ہے غدار کی سب کی، تو بھائی مطلب میرا دل تو نہیں چاہتا، سب دکھے ہوئے دل ہیں. غرفت بھائی نے بھی ذکر کیا، ہماری مائیں بھی بیچاری اس میں پانی میں مر گئی، بیچاری شہید ہو گئی. اسی طرح موٹر سائیکلیں ایسے چلائی جا رہی ہیں جیسے کشتی چلتی ہے، صرف ہینڈل نظر آ رہا ہے. تو یہ دنیا کے بین الاقوامی شہر کراچی کی صورتحال ہے. تو انفراسٹرکچر کو زبردستی تباہ کیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں غرفت بھائی کی بھی نوٹس میں آ جائے، الطاف بھائی نے ہمیشہ بتایا ایئرپورٹ، کینٹونمنٹ ایریاز اور کینٹونمنٹ ایریا کا لے پالک جنرل یا بریگیڈیئر جو بھی ریاض ملک، اس کی کالونیز میں، اس کے علاقوں میں کہیں اس قسم کی صورتحال نہیں ہوئی. جب ایئرپورٹ کو بچانا ہوتا ہے، یہ ملیر کنٹونمنٹ کو بچانا ہوتا ہے، تو گلستان جوہر کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے. گزشتہ 10-15 سالوں سے یہ عمل جاری ہے، اس کو بھی ذہن میں رکھیں. تو بھائی یہ فوجی، یہ کنٹونمنٹ، یہ ہمارے لیے مستقل مصیبت ہے. اس سے کیسے جان چھڑانی ہے یہ اب آپ کے ہاتھ میں. آئی ٹی کی ٹیم سے گزارش، الطاف حسین بھائی کے خطاب کا ایک کلپ جو بہت ضروری ہے، وہ الطاف حسین بھائی نے اپنے خطاب میں فرمایا تھا، وہ دکھا دیں. اس کے بعد ہم اپنے پروگرام کا اختتام کریں گے. آج ان کے جو سچے لیڈر ہیں، جس میں بہادر جیالہ، سائیں شفیع برفت ہو، چاہے جو جسمم کے چیئرمین ہیں، چاہے بشیر قریشی کے سچے فالوورز جو ایجنٹ نہیں ISI کے، جو عبد الواحد آرے سر کے ساتھ ہیں، جو ایجنٹ نہیں، سائیں میر سلیم میر، ڈاکٹر صفدر سرکی اور ان کے ہمنوا
جس قوم، جس موم، آرے سر، میں سنان جو بشیر قریشی کا بیٹا ہے، سنان قریشی، اس سے کہتا ہوں کہ تمہارے ارد گرد اچھے لوگ بھی ہیں، لیکن تمہارے بہت قریبی لوگوں میں میں تمہیں تنبیہ کر رہا ہوں کہ تمہارے باپ کے قاتلوں میں وہ شامل ہیں جو تمہارے قریب ہیں. Be careful. کیوں؟ جتنی غداریاں میں نے اپنی زندگی میں دیکھی ہیں شاید ہی کسی نے دیکھی ہو. جی، یہ میسج تھا الطاف حسین بھائی کا غرفت صاحب کے لیے، ڈاکٹر صاحب کے لیے اور دیگر سندھی قوم پرست ساتھیوں کے لیے. آئی ٹی کی ٹیم نے ایک پوائنٹ آؤٹ کیا پروگرام کے اختتام سے پہلے، کیونکہ آئی ٹی کی ٹیم نے ہمارے ساتھ ہمیشہ بھرپور پرفارمنس دی ہے، ان کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے، کہ ایک چیز ہم سے مس ہو گئی تھی. ہم دکھانا چاہتے تھے کہ آئی ٹی ٹیم نے گزارش کی ہے کہ یہ وہ تصاویر ہیں، یہ وہ چاکنگ ہے جو ہماری مائیں بہنیں جسمم کی، ایم کی کر رہی تھی، تو ان کو مٹایا گیا ہے، جس میں یہ پلیچو، لطیف پلیچو، قادر مکسی اور یہ پنجابی فوج کے تمام دلال اور یونیفارم والے لوگ یہ اس کو مٹا رہے ہیں. الطاف حسین بھائی کے نعروں کو، سندھو دیش کے نعروں کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ ان کے لیے بھی تنبیہ ہے کہ بھئی اب ہم تمہارے تصویریں بھی دنیا کو دکھا رہے ہیں کہ تم نے کس کس کو کیسے پکڑا ہے. تو جو اطلاعات آتی رہیں گی ہم دکھاتے رہیں گے، بتاتے رہیں گے اور تمہیں پیغام دیتے رہیں گے. نہیں تو پھر ہمارے پروگرام کا پہلا حصہ دیکھ لیں، اس میں شفیع غرفت بھائی نہیں کہہ رہے، اس میں الطاف حسین بھائی نہیں کہہ رہے، اس میں ایم کی ذمہ داران نہیں کہہ رہے، اس میں عام عوام کے لوگوں نے جو 4 ہمارے آج سے، ہم آئندہ اس میں اور اضافے کی کوشش کریں گے. جو ہماری ٹیکنیکل ٹیم ہمیں اسسٹ کرے گی، ہم آپ کو بتائیں گے کہ ماحول کس طریقے سے تبدیل ہو رہا ہے اور لوگوں میں ہمت اور جرأت کس انداز میں آ رہی ہے. اس بات کے ساتھ اجازت. جی اے سندھو دیش، جی اے سائیں جی ایم سید، جی اے سائیں الطاف حسین. رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا، جس نے بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا. زندگی جن کی دشوار تھی، ان کو جینے کا ڈھنگ دے دیا. قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین. قافلے حق کے رکتے
थकते नहीं, चलते रहना मेरे हमनशी, काफिले हक के रुकते नहीं, चलते रहना मेरे हमनशी। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं। ये ज़मीनी जो है फासले जल्दी ही अब सिमट जाएंगे, ये ज़मीनी जो है फासले जल्दी ही अब सिमट जाएंगे। कायद अल्ताफ खुशियाँ लिए शान से जब वतन आएंगे, जगमगाएगी हर एक जमीन, एक दिन होगी फतह मुबीन। जगमगाएगी हर एक जमीन, एक दिन होगी फतह मुबीन। जगमगाएगी तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं।